बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह तबारक व तआला के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। कौम बनी इसराइल के 70,000 ऐसे इंसान कि जिनको एक दम से मौत की नींद सुला दिया गया और उनको मुर्दा बना दिया गया। कौम बनी इसराइल के इन 70,000 अफराद ने ऐसा कौन सा गुनाह किया था कि जिसकी वजह से इन तमाम लोगों को मुर्दा बना दिया गया, और ये लोग कौन थे, और फिर अल्लाह तबारक व तआला ने इन लोगों को दोबारा जिंदा क्यों किया। इसके साथ साथ आपको ये भी बताएंगे कि दोबारा जिंदा होने से पहले ये लोग कितनी देर तक मौत की नींद सोते रहे, और ऐसा क्या हुआ कि दोबारा जिंदा होने के बाद ये लोग जो भी कपड़ा पहनते वो कफन क्यों बन जाता, और इन 70,000 अफराद में से दोबारा जिंदा होने के बाद भी जले हुए मुर्दे की बदबू क्यों आती थी, और क्या इन लोगों की नस्ल में से आज भी कुछ लोग इस दुनिया में मौजूद है या नहीं। प्यारे दोस्तों, इन तमाम तर सवालात के जवाबात कुरान और हदीस की रोशनी में आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। लिहाजा आपसे गुजारिश है कि हमारी इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। प्यारे दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान पाक के अंदर ऐसी बहुत सारी बेशुमार कौमों का जिक्र फरमाया कि जिनको अल्लाह तबारक व तआला ने उनके गुनाहों के सबब तबाह बर्बाद कर दिया और उन कौमों को सफाई हस्ती से मिटा दिया, और इन तमाम तर कौमों के वाकयात आने वाली नस्लों के लिए इबरत का निशान है, ताकि आने वाले लोग इन वाकयात से इबरत हासिल करें। प्यार दोस्तों, आज की इस वीडियो में जिस कौम का इबरतनाक वाकया आपको बताने वाले हैं, इस कौम का वाकया अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान पाक की सूरह बकरा के अंदर निशाने इबरत के तौर पर बयान किया है। मुर्दा बनने वाले ये 70,000 अफराद हजरत हिजकील अलैहिस्सलाम की कौम थी। हजरत हिजकील अलैहिस्सलाम हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के तीसरे खलीफा हैं, और हजरत हिजकील अलैहिस्सलाम हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की सोबत में बैठने वाले तीसरे वो बरगुज़ीदा नबी हैं कि जिनको अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की खिदमत और उनकी सोबत में बैठने की वजह से नबूवत से सरफराज फरमाया। प्यार दोस्तों, हजरत हिजकील अलैहिस्सलाम का लक़ब इब्नुल उजूज है और आपको जुल्किफल भी कहा जाता है। प्यार दोस्तों, हजरत हिजकील अलैहिस्सलाम की विलादत उस उम्र में हुई कि जिस उम्र में आपकी वालिदा मोहतरमा बहुत ज्यादा बूढ़ी हो चुकी थी। इसी वजह से आपको इब्नुल उजूज यानी बुढ़िया के बेटे कहा जाता है। और हजरत हिजकील अलैहिस्सलाम अल्लाह तबारक व तआला के वो बरगुज़ीदा नबी हैं कि जिन्होंने 70 अंबिया कराम को अपनी किफालत में लेकर कत्ल होने से बचाया था। जिन अंबिया कराम को कत्ल करने के लिए यहूदी उनके पीछे पड़े हुए थे, और इसी वजह से आपको जुल्किफल कहा जाता है। अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत हिजकील अलैहिस्सलाम को एक लंबी उम्र अता फरमाई थी, और आप बरसों जिंदा रहकर अल्लाह तबारक व तआला का पैगाम दुनिया तक पहुंचाते रहे और लोगों को अल्लाह तबारक व तआला की वहदानियत की तरफ बुलाते रहे। दोस्तों, बात करते हैं उन 70,000 अफराद की कि जिनको एक दम से मौत की नींद सुला दिया गया और फिर दोबारा उनको जिंदा क्यों किया गया। प्यार दोस्तों, ये 70,000 अफराद हजरत हिजकील अलैहिस्सलाम की कौम में से थे, और ये हजरत हिजकील अलैहिस्सलाम के साथ उस शहर के अंदर आबाद थे कि जिस शहर के अंदर ताउन की बीमारी फैल गई थी। इस तरह ताउन की बीमारी फैलने की वजह से इन लोगों के दिलों में मौत का खौफ सवार हो गया, और ये लोग मौत के डर से उस शहर को छोड़कर एक जंगल की तरफ निकल गए और अपने नबी हजरत हिजकील अलैहिस्सलाम को छोड़कर उस जंगल के अंदर अकेले जिंदगी गुजारने लगे। चुनांचे अल्लाह तबारक व तआला को इन लोगों की ये हरकत बिल्कुल भी पसंद न आई। इस तरह इस कौम की इस हरकत की वजह से अल्लाह तबारक व तआला ने अजाब देने वाले एक फरिश्ते को इस जंगल की तरफ भेजा। चुनांचे वो फरिश्ता अल्लाह तबारक व तआला का हुक्म पाकर उस जंगल की तरफ आया, और उस जंगल में एक पहाड़ के पीछे छुपकर खड़ा हो गया, और उस पहाड़ के पीछे छुपकर उस फरिश्ते ने एक खौफनाक और जोरदार चीख मारी, और इस खौफनाक चीख के बाद उस फरिश्ते ने ये अल्फाज कहे कि मूतू यानी सब लोग मर जाओ। चुनांचे जैसे ही फरिश्ते ने ये अल्फाज कहे तो देखते ही देखते वो तमाम के तमाम 70,000 लोग एक दम से मौत की नींद सो गए और तमाम लोग मर गए। प्यार दोस्तों, इन 70,000 अफराद पर मौत बगैर किसी बीमारी के एक दम से अचानक वाक़या हुई थी, और अचानक से मरने वाले इन अफराद की तादाद इतनी ज्यादा थी कि लोग एक दम से इन तमाम लोगों के कफन दफन का इंतजाम भी न कर सकते थे। लिहाजा लोगों ने इन मरने वाले इंसानों को बगैर कफन दफन के उसी जंगल के अंदर वैसे छोड़ दिया। यहाँ तक कि इन 70,000 अफराद को मरे हुए 8 दिन गुजर गए थे, और इनकी लाशों में से ऐसी बदबू आने लगी कि वो बदबू पूरे शहर के अंदर फैल गई, और इन 70,000 अफराद की लाशें गलने और सड़ने लगी। चुनांचे उस वक्त कुछ लोगों ने इन मरने वाले इंसानों पर रहम खाते हुए इनके चारों अतराफ में एक दीवार खड़ी कर दी, ताकि इनकी लाशों को दरिंदों से महफूज रखा जाए
اور اس طرح دیوار کھڑی کرنے کے بعد لوگوں نے ان کو اسی حالت میں چھوڑ دیا۔ چنانچہ ایک دن ایسا ہوا کہ حضرت حزقیل علیہ السلام کا گزر اس جنگل کے قریب سے ہوا، اور جب حضرت حزقیل علیہ السلام نے اپنی قوم کے 70,000 افراد کو مرا ہوا دیکھا اور ان کی اچانک موت کا علم ہوا، تو حضرت حزقیل علیہ السلام کو اپنی قوم کے 70,000 افراد کے اچانک سے مر جانے کا بہت دکھ ہوا، اور اچانک موت آنے کی وجہ سے حضرت حزقیل علیہ السلام بہت رنجیدہ ہوئے اور زاروں کی طرح رونے لگے۔ حضرت حزقیل علیہ السلام سے اپنی قوم کی یہ حالت دیکھی نہ گئی، اور حضرت حزقیل علیہ السلام کا دل بھر آیا، اور حضرت حزقیل علیہ السلام اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں زاروں کی طرح رونے لگے اور رو رو کر دعا کرنے لگے کہ یا رب العالمین، یہ میری قوم کے افراد تھے جو غلطی کر بیٹھے اور طاعون کی بیماری پھیلنے کی وجہ سے اور موت کے ڈر کی وجہ سے مجھ کو اکیلا چھوڑ کر جنگل میں آ گئے۔ یا رب العالمین، یہ سب لوگ میرے شہر کے باشندے ہیں، مجھے ان لوگوں سے بہت محبت تھی اور یہ لوگ میرے دکھ سکھ میں شریک تھے۔ افسوس کہ میری قوم کے لوگ ہلاک ہو گئے اور میں بالکل اکیلا رہ گیا۔ حضرت حزقیل علیہ السلام اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں عرض کرنے لگے کہ یا رب العالمین، یہ وہ قوم تھی جو تیری حمد و ثنا بیان کرتی تھی اور تیری وحدانیت پر ایمان رکھتی تھی۔ چنانچہ حضرت حزقیل علیہ السلام اسی طرح رو رو کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کر رہے تھے کہ اچانک حضرت حزقیل علیہ السلام کی طرف وحی نازل ہوئی، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ اے حزقیل علیہ السلام، آپ ان بکھری ہوئی ہڈیوں سے کہہ دیجئے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں حکم فرماتا ہے کہ تم اکٹھا ہو جاؤ۔ چنانچہ جیسے ہی اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ حکم ہوا تو وہ بکھری ہوئی ہڈیاں آپس میں ملنے لگیں، اور اس طرح تمام ہڈیاں جمع ہو کر ہر آدمی کا ڈھانچہ بن گیا۔ اس طرح جب 70,000 افراد کے تمام ڈھانچے تیار ہو گئے، اس کے بعد دوسری وحی نازل ہوئی کہ اے حزقیل علیہ السلام، ان ڈھانچوں سے کہہ دیجئے کہ اپنی ہڈیوں پر گوشت پہن لے۔ چنانچہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ حکم سنتے ہی تمام ہڈیوں پر گوشت چڑھ گیا۔ پھر اس کے بعد تیسری وحی نازل ہوئی اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ اے حزقیل علیہ السلام، آپ ان مردوں سے کہہ دیجئے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے اٹھ کھڑے ہو۔ چنانچہ حضرت حزقیل علیہ السلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کے مطابق ان مردوں سے کہا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے اٹھ کھڑے ہو۔ جیسے ہی حضرت حزقیل علیہ السلام نے ان مردوں کو زندہ ہونے کا حکم دیا تو تمام کے تمام 70,000 مردے یہ پڑھتے ہوئے اٹھ کھڑے ہوئے، سبحانک اللہم و بحمدک لا الہ الا انت۔ پیارے دوستو، اس طرح حضرت حزقیل علیہ السلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کی اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے نبی کی دعا کو قبول کیا، اور اس طرح یہ 70,000 مردہ لوگ دوبارہ زندہ ہو گئے۔ جب یہ لوگ دوبارہ زندہ ہو گئے تو یہ تمام کے تمام لوگ اس جنگل کو چھوڑ کر دوبارہ اپنے شہر میں جا کر آباد ہو گئے، اور یہ تمام لوگ اپنی عمر کی مدت تک زندہ رہے، لیکن ان کے زندہ ہونے کے بعد بھی ان پر موت کا یہ اثر باقی رہا کہ ان کے اور ان میں سے پیدا ہونے والی اولاد کے جسموں سے سڑے ہوئے مردے کی بدبو آتی تھی، اور قدرت الہی سے یہ لوگ جو بھی لباس پہنتے وہ کفن بن جاتا، اور قبر کے اندر جس طرح کفن میلا ہو جاتا ہے اسی طرح ان کا لباس بھی میلا ہو جایا کرتا۔ پیارے دوستو، قوم بنی اسرائیل کے ان 70,000 افراد کی نسل آج بھی اس دنیا کے اندر موجود ہے، اور آج بھی ان کی نسل میں سے جو لوگ زندہ ہیں ان کے جسموں سے آج بھی سڑے ہوئے مردے کی بدبو آتی ہے، اور ان کا لباس آج بھی میلا ہو جاتا ہے۔ پیارے دوستو، اس عجیب و غریب واقعے کو اللہ تبارک و تعالی قرآن پاک کی سورہ بقرہ کے اندر کچھ یوں بیان فرماتا ہے، اے محبوب، آپ نے نہ دیکھا تھا انہیں کہ جو اپنے گھروں سے نکلے اور وہ ہزاروں کی تعداد میں تھے موت کے ڈر سے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں حکم فرمایا کہ مر جاؤ، اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں دوبارہ زندہ فرما دیا۔ بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ لوگوں پر فضل فرمانے والا ہے، مگر اکثر لوگ ناشکرے ہیں۔ پیارے دوستو، اس واقعے سے معلوم ہوا کہ انسان جتنی بھی کوشش کر لے وہ ہرگز موت سے نہیں بچ سکتا، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کل نفس ذائقۃ الموت۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اپنی فرما برداری کے اندر زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔